जय मसीह की सबको। खुदावंद आपके और आपके घरानों के साथ हो, हमेशा अपने मसा में अपनी हिफाजत में रखे। आमीन आमीन आमीन। सो मेरे अजीज़ो, आप सब जानते हैं कि 1 या 10 दिन बाद यानी 31 अक्टूबर को बहुत सी जगहों में दुनिया में ये जो है हॉलोवीन ये मनाया जाता है। सो इसके ख़तरात मसीही लोगों की ज़िंदगियों पर, यस्सु के खून खरीदों पर क्या असरात मुरतब करते हैं या कर सकते हैं। सो मेरे अजीज़ो, आप सब लोग यस्सु के खून से खरीदे गए हैं। उसने हमें हमेशा की ज़िंदगी का वारिस ठहरा दिया है और हम सभी यस्सु पर कामिल ईमान रखते हैं। उसके बगैर हमारी ज़िंदगी, हमारे बच्चों की ज़िंदगी बिल्कुल ख़त्म है अगर हमारी ज़िंदगियों में हमारा यस्सु नहीं है। सो मेरे अजीज़ो, खुदावंद ने सलीब पर अपना खून बहाया और उसके सर पर जो कांटों का ताज रखा गया था, वो भी हमारी ये उंगलियां जो हैं, मेरा ख्याल इतने इतने बड़े कांटे थे जो खुदावंद के सर में घुसे और खून निकला। सो हम खुदावंद को क्या दे रहे हैं? क्या अगर हम इस दिन को मनाते हैं, हम अपने घरों के बाहर जो है बुरे बुरे चीज़ें लगाते हैं, जैसे क्योंकि ये जिन भूतों का और जादूगरों का, चुड़ैलों का, बदरूहों का जो है शैतानी कुव्वतों का दिन है। सो मेरे अजीज़ों, क्या हमें रवा है, हमें हमारा दिल, हमारी रूह हमें इजाज़त देती है कि हम इस दिन को मनाएं? क्योंकि हम तो खुदावंद के खून खरीदे हैं। सो हम क्यों कर इस दिन को मना सकते हैं। और अगर हम अपने घरों के बाहर जिन भूत और जो ढांचे लगाते हैं, सो ये उस चीज़ की निशानी है कि ये शैतान के पैरोकार हैं। सो खुदावंद का रूह वहाँ पर नहीं आता, क्योंकि वो निशानी तो है कि जैसे फ़र्ज़ करें आप किसी आर्मी में हैं, किसी और जगह किसी स्कूल में हैं, तो उसका बैज आप अपने लगाते हैं तो वो शो करता है कि ये इस कंपनी में काम करता है। सो हम खुदावंद के खून खरीदे हैं। सो हमें ना सिर्फ ये चीज़ें करने, बल्कि अपने बच्चों को भी कलाम के मुताबिक तरबियत दें और उनको बताएं कि ये चीज़ें हमारे लिए जो है वो सही नहीं है। क्योंकि हम, मेरे अजीज़ों, जब हम ये सब कुछ करते हैं तो हम अपने बच्चों को खुद शैतान के हवाले करते हैं, मोहर कर देते हैं। जब हम एक दिन ये मनाते हैं तो पूरा साल वो शैतानी कुव्वतें एक्टिव रहती हैं हमारे बच्चों की ज़िंदगियों में, हमारी ज़िंदगियों में। भले हमें माली तौर पे बहुत ज़्यादा हम खुशहाल हो जाएं, हर एक चीज़ हमें मिले, लेकिन हमें खुदावंद का रूह नहीं मिलेगा मेरे अजीज़ों। उसका मसा, उसकी हजूरी हमें नहीं मिलेगी। सो पूरा साल गुजर जाता है, फिर वो साल आता है, फिर करते हैं, फिर और ज़्यादा शैतानी कुव्वतें हमारी ज़िंदगियों में असरअंदाज होना शुरू हो जाती हैं और हमारी जो ज़िंदगी है वो सिर्फ दुनियावी हो जाती है और हम खोखले होते हैं, अंदर से हम मुर्दा हैं। अगर हमारे अंदर पाक रूह नहीं है, खुदावंद का मसा नहीं है हमारी ज़िंदगियों में। सो आए मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं मत्ती की इंजील उसका 12 बाब उसकी 33 आयत को देखते हैं। या तो दरख्त को भी अच्छा कहो और उसके फल को भी अच्छा, या दरख्त को भी बुरा कहो और उसके फल को भी बुरा, क्योंकि दरख्त फल ही से पहचाना जाता है। आमीन। तो मेरे अजीज़ों, अगर हम ये तमाम चीज़ें करेंगे तो हमारे बच्चे भी जैसे जैसे अपनी उम्र में बढ़ते जाएंगे, इन चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व होते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे। फिर उन्हें ना तो अपने कलाम की इतनी जो है वो रोशनी मिलेगी, ना उनको नॉलेज मिलेगा, बल्कि वो इन्हीं चीज़ों में बढ़ते जाएंगे। सो मेरे अजीज़ों, देखें, दुनिया में खरबों अरबों रुपए का बिजनेस होता है, खर्च किए जाते हैं इन चीज़ों पर। सो हमें अपने बच्चों को बताना है कि बच्चों, ये चीज़ें खरीदेंगे, ये पैसों का ज़िया है, अपनी रूह को हम बीमार करते हैं। बल्कि वही पैसे अगर हम किसी इंसान को, किसी बीमार को, किसी ज़रूरतमंद को दे, खुदावंद के नाम को दे, तो वो हमें मल्टीप्लाई करके मेरे अजीज़ों हमें देता है। और जहाँ तक हो सके इन चीज़ों से अपने बच्चों को भी और अपने घरानों को बचाएं, ताकि खुदावंद हमें बरकत दे, रूह का मसा दे। क्योंकि मेरे अजीज़ों, ये तमाम बातें हमें खुदावंद से दूर लेकर जाती हैं, क्योंकि हमारा खुदावंद जिंदा खुदावंद है और वो सब कुछ करने की कुदरत और ताकत रखता है मेरे अजीज़ों। सो इसी तरह से हम देखेंगे यकूब का आम खत उसका 3 बाब और उसकी 11-12 आयत को देख लेते हैं। क्योंकि हमारा खुदावंद हमें हर एक चीज़ को करने की और हर एक बात को मुमकिन करने की कुदरत रखता है। सो फिर हम इन चीज़ों की तरफ क्यों जाएं? क्योंकि ये तो
تمام شیطانی قوتیں ہیں، جب ہم خداوند کے خون خریدے ہیں تو ہم خداوند کے بچے ہیں، سو ہمیں یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ خداوند کا روح اس سے بیزار ہوتا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں یعقوب کا عام خط، اس کا 3 باب اور اس کی 11 اور 12 آیت کو، کیا چشمہ کے ایک ہی منہ سے میٹھا اور کھارا پانی نکلتا ہے؟ اے میرے بھائیوں، کیا انجیر کے درخت میں زیتون اور انگور میں انجیر پیدا ہو سکتے ہیں؟ اسی طرح کھاری چشمہ سے میٹھا پانی نہیں نکل سکتا۔ سو میرے عزیزو، جب ہم یہ تمام باتیں کریں گے تو ہم کیوں کر ہمارے منہ سے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے پتہ چلے گا کہ ہم خداوند کے لوگ ہیں، ہم اس کو پریزنٹ کرتے ہیں۔ جب ہمارا اٹھنا بیٹھنا بولنا جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے کہ ہم خداوند کے خون خریدے ہیں۔ جب ہم سب باتیں کریں گے تو پھر خداوند کا روح کہاں ہے؟ خداوند کی وہ تعلیم، یہ زندہ کلام میں جو کچھ ہے وہ کہاں ہے؟ وہ ہماری زندگیوں میں نہیں ہے۔ سو میرے عزیزو، ہمیں خداوند کے روح کو بیزار نہیں کرنا اور ہمیں ہمیشہ خداوند کے مسا میں رہنا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں 2 کرنتھی اس کا 6 باب اور اس کی ہم 14 آیت کو دیکھ لیتے ہیں۔ بے ایمانوں کے ساتھ ناہموار جوئے میں نہ جتو، کیونکہ راست بازی اور بے دینی میں کیا میل جول، یا روشنی اور تاریکی میں کیا شراکت۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے، سنے، سمجھے اور قبول کیے جانے پر ہم سبوں کی برکت ہو۔ سو میرے عزیزو، کیونکہ خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے، یہ زندہ کلام جو ہم سے بولتا ہے میرے عزیزو، ہم سے بات کرتا ہے اور وہ ہمیں ہر ایک چیز میں بتاتا ہے خداوند کہ ہمیں خداوند کے مسا میں رہنا ہے، ان چیزوں سے ہمیں بچنا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہم کیونکہ ہم خداوند کے خون خریدے ہیں، جو یہ ساری شیطانی قوتیں اور طاقتیں ہیں اور ہمارا کلام ہمیں بتاتا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں رومیو اس کا 2 باب اور اس کی 12 آیت کو ہم دیکھیں گے، کیونکہ ہمارا خداوند تو زندہ خداوند ہے میرے عزیزو، ہم اس کے مسا سے بھرے رہتے ہیں جب ہم اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، اس کے لیے کام کرتے ہیں، اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ سو آئیں اپنے بچوں کو بھی خداوند کے کلام کے مطابق ہم پروان چڑھائیں۔ جب وہ بچے یہ کام کرنے کو کہیں تو ہمیں ان کو کلام کے مطابق، جو ہمارا کلام ہمیں میرے عزیزو بتاتا ہے، ہمیں اپنے زندہ خداوند کے نام کو جلال دینا ہے اور اسی کے لیے کام کرنا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں رومیو اس کا 2 باب اس کی 12 آیت کو بھی دیکھ لیتے ہیں میرے عزیزو، تاکہ یہ کلام ہماری راہ کے لیے روشنی ہو، چراغ ہو ہمارے بچوں کے لیے، اور ہمیں ساری شیطانی قوتوں سے محفوظ رکھے۔ سو اس کی 12 آیت کو دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ ہمارا خداوند ہمیں بچاتا ہے، چھڑاتا ہے۔ اس نے تو پہلے ہی اپنی جان دے کر، اپنا خون دے کر اپنا پیار ظاہر کیا ہے۔ سو میرے عزیزو، کیونکہ ہم خداوند کے خون خریدے ہیں، سو ہم دیکھتے ہیں 12 آیت کو، اس لیے کہ جنہوں نے بغیر شریعت پائے گناہ کیا، وہ بغیر شریعت کے ہلاک بھی ہوں گے، اور جنہوں نے شریعت کے ماتحت ہو کر گناہ کیا، ان کی سزا شریعت کے موافق ہوگی۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے، سنے، سمجھے اور قبول کیے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ سو میرے عزیزو، آج میں اپنے لیے بھی اور آپ سبوں کے لیے سوال چھوڑتی ہوں، کیا خداوند کا زندہ کلام اس بارے میں کیا فرماتا ہے؟ کیا ہمیں کلام یہ سکھاتا ہے ان چیزوں کے بارے میں کہ ہمیں ان سے کیسے دور رہنا ہے؟ خداوند کے زندہ پاک کلام کو پڑھیں اور اس کے حکموں پر عمل کریں، اور اپنے بچوں کی زندگیوں میں اس کلام کو، اس کے حکموں کو عمل میں لائیں، استعمال کریں، تاکہ خداوند ہماری زندگیوں کو پھلدار بنائے اور ہمارے بچے نہ کہ شیطان کے پیروکار ہوں، شیطان کے سکنجے میں ہوں، خداوند کے مسا میں، اس کے روح میں بڑھتے چلے جائیں۔ کیونکہ میرے عزیزو، جب ہم یہ تمام باتیں کرتے ہیں تو شیطانی قوتیں ہماری زندگیوں میں، ہمارے بچوں کی زندگیوں میں ایکٹیو ہو جاتی ہیں اور داخل ہو جاتی ہیں، اور خدا کا روح ہم سے چلا جاتا ہے۔ سو آئیں میرے عزیزو، اپنے خداوند کو خوش کریں، اس کے حکموں کے مطابق چلیں، کیونکہ یہ زندہ کلام ہماری زندگیوں میں اگر نہیں تو ہم اس کے بغیر مردہ ہے، کیونکہ یہ کلام ہی خداوند یسوع مسیح زندہ خداوند ہے۔ خداوند آپ سبوں کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، قوت دے، طاقت دے، اور ہمیشہ اپنے مسا میں رکھے۔ جے مسیح کی۔